الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم بارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بزرگان محترم اور برادران عزیز یہ قرآن کریم کی آخری سورت ہے جو میں نے ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی اور اکثر مسلمانوں کو یاد بھی ہوتی ہے اس کی کچھ تشریح پچھلے جمعہ میں میں نے شروع کی تھی اور اس کا پس منظر یہ بتایا تھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر کچھ یہودیوں نے جادو کرنے کی کوشش کی تھی اس موقع پر یہ دو صورتیں نازل ہوئی تھیں قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس جن کو معوذتین کہا جاتا ہے اور اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ جل جلالہ کی پناہ مانگنے کی تلقین فرمائی گئی پہلی سورت کا بیان الحمدللہ مکمل ہو گیا تھا دوسری سورت یعنی قل اعوذ برب الناس کی تشریح میں نے پچھلے جمعہ میں شروع کی تھی ترجمہ سورت کا یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرما رہے ہیں کہ قل تم یہ کہو کیا کہو کہ اعوذ برب الناس میں پناہ مانگتا ہوں اس ذات کی جو تمام انسانوں کی پروردگار ہے ملک الناس جو سارے انسانوں کی بادشاہ ہے الہ الناس جو سارے انسانوں کی معبود ہے اس کی پناہ مانگتا ہوں کس چیز سے من شر الوسواس الخناس اس مخلوق کے شر سے جو وسوسہ ڈالتی ہے اور پیچھے ہٹ جاتی ہے یعنی شیطان
ध्यान के बारे में हदीस में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये मुसलसल इंसान के दिल में वसवसे डालने के पीछे लगा रहता है। वसवसे भी तरह तरह के, बदअकात वसवसे गुनाह के, तो फलां गुनाह कर लो, फलां चीज जो नाजायज है वो देख लो, फलां बात जो नाजायज है वो सुन लो, फलां बात जो नाजायज है वो जबान से कह दो, फलां काम जो नाजायज है वो कर लो, इस किस्म से वसवसे गुनाह में मुब्तला करने से डालता रहता है। और बादोकात ऐसे वसवसे डालता है कि जो अल्लाह बचाए ईमान के बारे में वसवसे पैदा होने लगते हैं, पता नहीं अल्लाह यहां मौजूद है कि नहीं है, पता नहीं अल्लाह तबारक व तआला के बारे में जो बातें हमने सुनी हैं वो सही हैं कि नहीं, अलाअ बिल्लाह लगी रहती, इस किस्म की बातें वसवसे डालता रहता है। तो शैतान को लगा रहता है इस काम में कि इंसान के दिल में मुख्तलिफ वसवसे डाले, लेकिन हदीस में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कोई बंदा ऐसे वसवसों के मौके पर अल्लाह का जिक्र कर लेता है तो ये शैतान पीछे हट जाए। वसवास खन्नास, इसलिए फरमाया गया कि है तो वसवसे डालने वाला लेकिन कमजोर भी बहुत है। जरा इंसान इसके आगे डट जाए और अल्लाह तबारक व तआला की पनाह मांग ले और अल्लाह तआला का जिक्र कर ले तो ये भी चढ़। फिर आगे उसकी सिफत का बयान करवाई कि अल्लाह की युवक सुदूर इतना जो इंसानों के दिलों में वसवसे डालता है। फिर आसन में फरमाया अपने जिन्न की वरना, यानी कि वसवसे डालने वाले जिन्नात में से भी हैं यानी शयातीन, और इंसानों में से भी जो बात इंसान है जो तो वही काम करते हैं जो शैतान का काम है वसवसे डालते हैं। तो अल्लाह मैं इन दोनों के शर से आपकी पनाह मांगता हूं। इस पूरी सूरत में दरहकीकत इंसान को वसवसों के शर से बचने की बात फरमाई गई है और उसके लिए अल्लाह की पनाह मांगने की दावत दी गई। जैसा मैं अभी अर्ज कर रहा था, इंसान का दिल जो है वो दिल और दिमाग ये हर वक्त कुछ ना कुछ काम करता रहता है, कुछ ना कुछ ख्याल आते रहते हैं। कोई लम्हा इंसान का ऐसा नहीं है जिसमें कोई ना कोई ख्याल ना आ रहा हो, हर लम्हे कुछ ना कुछ ख्याल आते रहते हैं। ये ख्याल अच्छे भी होते हैं बुरे भी होते हैं, और शैतान चाहे वो जिन्नात में से हो या शयातीनुल इंस हो यानी इंसानों में से हो, और सबसे बड़ा शैतान है इंसानी शक्ल में, सबसे बड़ा शैतान इंसान का खुद अपना नफ्स है। सारे गुनाह शैतान की वजह से नहीं होते, इबलीस की वजह से नहीं होते, बहुत से इंसान के अपने नफ्स की ख्वाहिशात की वजह से होते हैं। तो इंसान के दिल में ये ख्वाहिशात से भी वसवसे आते रहते हैं। तो ये वसवसे जो आते हैं ये इनका इलाज क्या है और इनको किस तरह दूर किया जा सकता है और किस तरह इनके शर से बचा जा सकता है वो इस सूरत का मौजू है। तो ये वसवसे जो इंसान के दिल में आते हैं जैसा मैंने अर्ज किया, दो किस्म के होते हैं। एक वसवसा होता है वो जो अल्लाह बचाए ईमान वगैरह से मुतालबे पाने लगता है। कोई भी इंसान ऐसा नहीं है कि कितना बड़ा मुसलमान हो, कितना बड़ा मुत्तकी परहेज़गार हो, कभी ना कभी उसके दिल में कोई खराब किस्म के वसवसे ना आए। दिल में शैतान वसवसे डालता है कि पता नहीं
ईमान तो लाए अल्लाह ताला के ऊपर, अल्लाह ताला की वैदानियत पर, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पर, मरने के बाद की जिंदगी पर, आखिरत पर, जन्नत पर, जहन्नम पर। लेकिन कभी ना कभी शैतान के वसों से डालता है, पता नहीं ये बातें सही भी है। इस किस्म की ये ख्याल दिल में इंसान के डालता है। ये वसवसे के अगर आदमी ज्यादा पीछे पड़ जाए अलहदुबिल्ला, तो फिर यही वसवसा इंसान को तबाही तक की तरफ ले जाता है। लेकिन हदीस में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया इस तरह कि एक मरतबा एक सहाबी ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया कि या रसूलल्लाह, मैं तो बहुत सख्त परेशान और परेशानी की वजह यह है कि मेरे दिल में बाज़ोकात ऐसे वसवसे आते हैं, ऐसे ख्याल आते हैं कि उनको मैं जबान से निकालना अपने जलकर कोयला हो जाने से ज्यादा बदतर समझता हूं। यानी ख्याल तो आ रहे हैं बार बार, लेकिन वो मुझे इतने बुरे हैं कि अगर मैं जबान से निकालूं तो निकाल नहीं सकता, क्योंकि मुझे जलकर कोयला बन जाना ये ज्यादा पसंद है बनिस्बत इसके जो वो बातें मैं अपनी जबान से अदा करूं। ऐसे ख्याल हो जाते हैं। मुझे वसवसे की बात है कि जैसे मैंने अभी अर्ज किया, अल्लाह के बारे में, आखिरत के बारे में, जन्नत जहन्नम के बारे में जो वसवसे आने लगते हैं बाद वक्त, तो उन्होंने अपनी परेशानी का इजहार किया रसूल करीम, तो सरकार ने आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अजीब जवाब दिया। जवाब यह दिया कि इससे बिल्कुल परेशान मत हो, यह तो तुम्हारे ईमान की अलामत है, ये तो खुले ईमान की अलामत है, आपका शरीयुल ईमान, ये तो ऐन ईमान की अलामत है। इस वास्ते कि शैतान दरहकीकत वसवसे डालता ही उस शख्स के दिल में है जो मोमिन हो। अगर एक आदमी काफिर है तो उसको उसको शैतान को उसके बाद जाने की क्या जरूरत है, वो तो पहले ही उसका मुत्तबे है, उसका पैरोकार है और वो कुफर में मुब्तला है, पहले से मुब्तला है, उसका मतलब पूरा कर रहा है शैतान, तो उसके बाद क्यों जाएगा? वो तो आता ही साहेब ईमान के पास है, जिसके पास ईमान है तो उसके पास वो जाता है ताकि उसके ईमान को खराब करने की कोशिश करे। और तुम समझ दो, जब तुम खुद कह रहे हो कि जबान से निकालना मुरा उनको मुझे जलकर कोयला हो जाने से ज्यादा बदतर मालूम होता है, तो इसका मतलब यह कि ईमान है तुम्हारे दिल में कि उसको जबान से निकालना तुम्हें बुरा लग रहा है। तो मैं जब ये ईमान मौजूद है तो ये वसवसों के आने से कुछ नुकसान नहीं। और हमारे हजरत हाजी इमदादुल्लाह साहब मुहाजिर मक्की कद्दसल्लाहु ताला सिर्रहू, अल्लाह ताला उनके दरजात बुलंद फरमाए, उन्होंने फरमाया कि ऐसा ही किस्सा उनके साथ भी पेश आया कि किसी ने आकर उनसे अर्ज किया कि हजरत मैं क्या करूं, मुझे तो सब परेशानी हो गई है, दिल में ऐसे ऐसे वसवसे आते हैं कि कुफ्र के, शिर्क के, पता नहीं कैसे कैसे वसवसे आते हैं, उससे मैं सख्त परेशान हूं। तो हजरत ने फरमाया कुछ परेशानी की बात नहीं है, यह तो तुम्हारे मोमिन होने की अलामत है। और देखो, चोर डाकू उसी घर में जाता है जहां कुछ माल हो, चोर डाकू वहीं जाएगा जहां कुछ माल होगा, जहां माल ही नहीं खाली है तो वो चोर डाकू वहां क्यों जाएगा? तो शैतान भी उस जगह जाता है जहां पर ईमान होता है, ईमान का माल होता है, ईमान की दौलत किसी के पास होती है, तो वो छीनने के लिए जाता है। अगर अलहदुबिल्ला काफिर होगा तो कुछ है ही नहीं माल, ईमान की दौलत नहीं, तो वहां उसको जाके क्या मिलेगा? इस वास्ते शैतान तो जाता ही ऐसी जगह पर है तो ये तुम्हारे ईमान की अलामत है, घबराओ नहीं, परेशान ना हो। और इसका इलाज यही है कि आदमी इससे बेपरवाही बरते, उससे कुछ ज्यादा परेशानी का इजहार भी ना करें, बेपरवाही जैसे कुछ हुआ ही नहीं। क्योंकि कुरान करीम में फरमाया
کہ انما النجوا من الشیطان لیحزن الذین آمنوا وليس بضارهم شیئا الا باذن اللہ. باری تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ شیطان ہے جو سرگوشی کرتا ہے. انما النجوا من النجوا کے معنی ہے سرگوشی. سرگوشی یعنی کان میں جاتے ہو کانا پھوسی کرنا. تو یہ شیطان یہ کانا پھوسی کرتا ہے یعنی تمہارے دل میں وسوسے ڈالتا ہے. کیوں کرتا ہے؟ لیحزن الذین آمنوا تاکہ ایمان والوں کو غم میں مبتلا کرے صدمے میں مبتلا کرے. اس لیے آ کر یہ اس قسم کے خیالات دل میں لاتا ہے اس قسم کے وسوسے ڈالتا ہے. وَلَيْسَ بِضَارِّهِمْ شَيْئًا اور قرآن نے واضح طور پر کہہ دیا کہ مومنوں کو ہرگز یہ کوئی نقصان پہنچا نہیں سکتا الا باذن اللہ مگر اللہ کا حکم ہو جائے تو بات دوسری. مگر اللہ میں کوئی ظالم تھوڑی ہے کہ بندے کو بلا وجہ شیطان کے ہاتھوں میں مغلوب کر دیں شیطان کے ہاتھوں کے اندر اس کو مقید فرما دیں. تو اس لیے یہ کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا. نہیں سب بات نہیں اچھائی ان کو کوئی نقصان پہنچانے والا نہیں ہے. یہ اس لیے عرض کر دیا کہ بہت سے حضرات یہ ان کا خیال کیا تقریباً ہر صاحب امام کو کبھی نہ کبھی اس قسم کے تشکیک کے شک کے وسوسے آنے لگتے ہیں اور اس سے وہ گھبرا جاتے ہیں. تو یہ گھبرانا کہ بالکل واضح طور پر قرآن و حدیث نے اس کی نفی کر دی کہ یہ گھبرانے کا موقع نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے وہ کبھی کوئی نقصان نہیں پہنچائے گا تمہیں اگر صرف وسوسے کیا تک ہے. تو خیال آ رہا ہے کہ آنے دو خود ختم ہو جائے گا. ہاں البتہ اس صورت میں اس وسوسے کا علاج وہی ہے جو اس صورت میں بتایا گیا. کیا کرو کہ جب کبھی ایسا وسوسہ آئے تو یہ پڑھ لو قرآن اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. یہ پڑھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ مانگ یا زبان سے اردو میں مانگ لو. یہ سورت تو ہر ایک مسلمان کو یاد ہوتی ہے پڑھ لے تو اچھا ہے نہیں تو زبان سے مانگ لے یا اللہ یہ شیطان مجھے پریشان کر رہا ہے اپنی رحمت سے مجھے اپنی پناہ میں لے لی بس ان شاء اللہ تعالیٰ بالکل محفوظ ہو جاؤ. اس کی پرواہ بھی مت کرو. اور یہی مانا ہے کہ جب اللہ کا ذکر کر لے گا بندہ تو یہ شیطان پیچھے ہٹ جائے گا. من شر الوسواس الخناس یہ اللہ کا ذکر میں یہ پناہ مانگ لینا بھی داخل ہے. جب پناہ مانگ لو گے تو انشاءاللہ دور ہو جائے گا. ایک تو یہ وسوسہ جو ایمان وغیرہ سے متعلق آتے ہیں عقائد سے متعلق آتے ہیں ان کا تو حل خود سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرما دیا اور اس آیت سورت کے اندر بھی بیان کر دیا گیا. ایک اور وسوسہ ہے اللہ بچائے وہ ایک بیماری ہو جاتی ہے وہم کی. وسوسے آ رہے ہیں تو میں ناپاک ہو گیا مثلا پاکی ناپاکی کے وسوسے میں آگے مبتلا ہو جاتا ہے. شریعت نے تین مرتبہ وضو کے اندر ہاتھ پاؤں دھونے کا حکم دیا ہے کہ بھائی تین مرتبہ دھو لو ہاتھوں کو منہ کو پاؤں کو تین مرتبہ دھو لو بس اتنا حکم. اب بعض اوقات شیطان یہ وسوسے ڈالتا ہے کہ نہیں تیرا تو وضو ہی نہیں ہوا تین مرتبہ دھونا تیرے لیے کافی نہیں ہے تیرا پاؤں خشک رہ گیا تیری کونی خشک رہ گئی تیرا ہاتھ خشک رہ گیا. یہ وسوسے اس قسم کے ڈالتا ہے شیطان. اور در حقیقت اس وسوسے کے ڈالنے سے اس کا منشا یہ ہوتا ہے کہ جب یہ اس کے دل میں یہ بات بیٹھ جائے گی کہ میں تو پاک ہوا ہی نہیں میرے لیے نماز نہیں پڑھ سکتا میں تو اب وہ بار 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 کرائے گا یہاں تک کہ ایک ایک نماز میں گھنٹہ لگ جائے گا. جب اس نماز میں گھنٹہ لگے گا تو ایک وقت ایسا آئے گا کہ بھائی یہ تو بڑا مشکل ہو گیا میری نماز پڑھنا چھڑوا دے گا نماز الحمد للہ. تو یہ وسوسہ بھی بعض اوقات شیطان ڈالتا ہے اور بہت سے لوگ اس میں مبتلا ہو جاتے ہیں. وہم کی بیماری یہ بھی شیطانی
تصرف ہے. بعض اوقات شیطانی تصرف سے ایسا ہوتا ہے کہ یہ اس کا علاج بزرگوں نے یہ فرمایا کہ اس کا علاج یہ ہے کہ جس چیز کا وہم پیدا ہو رہا ہے آدمی اس کی زبردستی خلاف ورزی کرے. مثلا تین مرتبہ ہاتھ دھو لیے, تین مرتبہ اچھی طرح دھو لیے مناسب طریقے پر جیسے دھوئے جاتے ہیں, پھر بھی اگر یہ خیال آ رہا ہے تو میرا ہاتھ پاؤں خشک رہ گیا ہے تو لاؤ دوبارہ دھو دوں, تو اب اس کی مخالفت کریں زبردست, نہیں نہیں اب نہیں دھوؤں گا, اب دوبارہ نہیں دھوؤں گا, زبردستی اس کی مخالفت کریں. تو اس صورت میں وہ رفتہ رفتہ وہ پھر مایوس ہو جائے گا کہ بھئی یہ تو میرا کہنا مانتا نہیں ہے, لہٰذا اس کے پاس جانے کی ضرورت نہیں, بھاگ جائے گا. یہی علاج ہمارے بزرگوں میں سے شاید حضرت گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ ہے, وہ خود اپنا واقعہ بیان فرماتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ وضو کر رہا تھا, جب وضو کر کے فارغ ہوا, فارغ ہو کر چلا تو ذہن میں کچھ خیال آیا کہ کوہنی جو ہے وہ کچھ خشک رہ گئی ہے, تو میں نے سوچا یہ شبہ دل میں پیدا ہوا ہے تو شبہ کیوں چھوڑا, دوبارہ واپس گیا اور جا کر کوہنی کے اوپر پانی ڈال کے وہ خشکی کا جو خیال تھا وہ دور کر لیا. پھر چلا, تھوڑی دیر کے بعد جب چلا تو چلنے کے بعد خیال آیا کہ شاید پانی کوہنی بھی کچھ خشک رہ گئی. یہ دل میں خیال آیا تو میں نے کہا چلو شبہ کیوں چھوڑیں, تو جا کے دوبارہ گئے, جا کے دوسری کوہنی بھی دھو لی دوبارہ. پھر ذرا آگے چلے تو خیال آیا کچھ ٹکڑا بھی خیال خشک رہ گئی. جب تیسری مرتبہ یہ خیال آیا تو میں نے دل میں کہا اچھا حضرت یہ آپ ہیں, اچھا حضرت یہ آپ ہیں, اور یہ کہہ کر میں نے کہا کہ آج ہم بغیر وضو کے نماز پڑھیں گے. آج ہم, چلو تم کہتے رہو کہ وضو نہیں ہوا, آج ہم بغیر وضو کے پڑھیں گے. اور پھر فرمایا کہ اگر میں اس وقت یہ نہ کہتا کہ یہ زندگی بھر کا وظیفہ ہو گیا تھا, وہ زندگی بھر اسی شک میں, اسی وسوسے میں, اسی وہم میں مبتلا رکھتا اور ہر تھوڑی دیر کے بعد اس قسم کے وسوسے ڈالتا, لہذا اس کا الحمدللہ علاج یہ ہو گیا کہ اس کے بعد پھر نہیں آیا وسوسہ. تو درحقیقت کے جو وہم اس قسم سے پیدا ہو جاتے ہیں ان کو اللہ بچائے, ایسی بیماری پیدا ہو جاتی ہے, ایسی بیماری پیدا ہو جاتی ہے کہ اس کا علاج کرنا مشکل ہو جاتا ہے. اور علاج اس کا یہی ہے کہ زبردستی اس وہم کی مخالفت کی جائے. بعض لوگ نماز کے اندر ہوتا ہے کہ نماز بڑی صحیح ہوئی کہ نہیں ہوئی, یہ اتنی کثرت سے وسوسے ڈالتا ہے کہ اس میں لوگ پریشان ہوتے رہتے ہیں. ایک ایسا ہی شخص تھا, ایک ایسا ہی صاحب تھے حضور افضل صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں, ان کو یہ وہم ہو جایا کرتا تھا نماز میں کہ نماز میں میرا وضو ٹوٹ گیا ہے, یہ وہم ہوتا تھا. اور آ کر انہوں نے اپنی جلسے میں بھی یہ کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر کی کہ رسول اللہ میں جب نماز پڑھتا ہوں تو بس ایسا خیال ہوتا ہے کہ وضو ٹوٹ گیا. تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے, آپ سے زیادہ حکیم کون ہوگا, تو آپ نے جواب میں فرمایا کہ تمہارا وضو نہیں ٹوٹے گا جب تک تم کوئی بدبو محسوس نہ کرو یا آواز نہ سن لو. حالانکہ یعنی وضو ٹوٹنے کے لیے ضروری نہیں کہ آدمی بدبو محسوس کرے یا آواز سنے, اگر یقین ہو گیا کہ مثلا ریح خارج ہو گئی ہے تو وضو ٹوٹ جاتا ہے, لیکن اس سے یہ فرمایا کہ تمہیں تو یہ ہوتا ہے صبح, تمہارا وضو اس وقت تک نہیں ٹوٹے گا جب تک کہ تمہیں بدبو نہ سنو, بدبو نہ آ جائے تمہیں یا آواز نہ آ جائے, اس وقت تک تمہارا وضو نہیں ٹوٹے گا. اب بعض لوگ اس حدیث کو دیکھتے نا, جو لوگ ایسے ہی بغیر استاد کے قرآن و حدیث سمجھنا چاہتے ہیں نا,
तो वो बाद लोग इस हदीस को देख के कहते हैं भाई ये तो हदीस में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि भाई बदबू जब तक ना आए, आवाज जब तक ना हो उसे तक उधर निकलता। तो वो मेरे खुद मेरे सामने ऐसे एक साहब मिले मुझे जो कहते थे भाई हम मौलवी मुल्लाओं के पीछे नहीं जाते, हम उलमा कराम के तो हम तो कुरान सुन्नत को बरारात देखते हैं, बरारात उसके तर्जुमे पढ़ेंगे कुरान शरीफ के और सुन्नत हदीस के और जो मतलब समझ आएगा उसको अमल करेंगे। ये उनका जवाब रहता जैसे आजकल बकसर लोगों का हो जाता है। तो वो एक मरतबा मालूम हुआ कि वो हदीस ये पढ़ ली उन्होंने जो हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फरमाया कि जब तक खून ना हो, आवाज ना हो उस तक वजू नहीं डूबता। तो वो फरमाने लगे पूरा हुज़ूर ने फरमाया है, लिहाजा हमारे लिए तो हुज़ूर का कौल हुज्जत है। इमाम बुनीफा कुछ कहें, इमाम काफी कुछ कहें, उलमा कुछ कहें, लेकिन हुज़ूर का कौल हुज्जत है, लिहाजा मालूम सारी उम्र इसी पर अमल करते रहे, खुद अमल इस पर करते रहे कि जब तक बू ना आई, आवाज ना आई, समझा वजू नहीं टूटा, क्या यकीन हो गया हो वजू टूटने का। तो ये गुमराहियां पैदा होती है दरअसल खुदराई से कि आदमी जो सोचता है कि भाई मुझे किसी से पूछने की जरूरत नहीं है, मैं तो खुद बराह रात कुरान पढ़ूंगा और हदीस तर्जे में चपे में कुरान पढ़ूंगा और हदीस पढ़ूंगा और उससे खुद मसले निकाल लूंगा। हकीकत उसकी ये थी कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात किससे फरमाई थी, एक ऐसे वहमी शख्स से कि जिसको बार बार वहम होता था वजू टूटने का। और जैसे मैंने अर्ज किया कि ऐसे वहम और वसवसे का इलाज वो यही है कि आदमी उस वसवसे और वहम के खिलाफ जबरदस्ती अमल करे, उसके बगैर इस बीमारी से निजात नहीं मिलती। तो ये एक तो उसका इलाज ये है कि जबरदस्ती अमल करे वहम के खिलाफ, और दूसरी बात यही है जो इस आयत करीब इस सूरत में पढ़वाई गई कि अब कसरत से पढ़े यह सूरत और कुल औज़ु बिरब्बिन्नास मलिकिन्नास इलाहिन्नास मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन्नास मिनल जिन्नति वन्नास। ये पढ़े और अल्लाह ताला से पनाह मांगे, अल्लाह तबारक व तआला की पनाह मांगे कि या अल्लाह मुझे ये वसवसे की और ये वहम की बीमारी हो रही है, अपने रहमत से मेरे इस वहम को दूर फरमा दे, तो इंशाल्लाह फिर उसको नुकसान नहीं होगा। अल्लाह बताए ये वहम की बीमारी हो जाए तो आदमी की जिंदगी अजीरन हो जाती है। किसी को वहम पैदा हो गया कि अपनी बीवी के बारे में वहम पैदा हो जाता है जो पता नहीं ये मेरे साथ वफादार है कि नहीं है, और उसकी वजह से बड़ी मुसीबत में खुद भी रहता है, बीवी को भी रखता है। किसी को वहम पैदा हो गया, मेरे सामने कई केस ऐसे आए कि वहम पैदा हो गया कि मेरे मुंह से तो तलाक निकल जाती है हर वक्त बीवी के लिए, अब वो हर वक्त यानी ये महसूस करता है कि जैसे मैं तलाक दे रहा हूं बीवी को, अब बीवी मेरे ऊपर हराम हो गई। ये सारी वहम की बीमारियां या वसवसे की बीमारियां दरहकीकत पैदा होती हैं इसी वजह से कि आदमी उस वहम के ऊपर भरोसा कर लेता है और भरोसा करके उसके ऊपर अमल करना शुरू कर देता है। अगर उसके खिलाफ वर्जी कर ले तो ये बीमारी दूर हो जाती है, रफ्ता रफ्ता करके दूर हो जाती है। अल्लाह ताला हर मोमिन को हर मुसलमान को हिफाजत फरमाए। और भाई ये सूरत पढ़ने से इंशाल्लाह ये सूरत के पढ़ते रहने से अल्लाह ताला की पनाह मांगते रहने से अल्लाह ताला की रहमत से उम्मीद है कि इससे भी निजात मिलेगी। ये दो किस्में वसवसे की मैंने अर्ज की, एक जो ईमान और अकायद के मुतालिक वसवसे डालता है शैतान, उसका इलाज ये है कि अल्लाह की पनाह मांगे और उसकी परवाह ना करे, परवाह ही ना करे। और भाई ऐसे मौके पर मेरा जाती तजुर्बा यह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दुआएं मांगी हैं अदाया मासूरा जो जिनके लिए मुख्तलिफ किताबें छपी हुई उन्हें आ जाते मकबूल मसलन, तो ये दुआएं जो हैं ये पढ़ने से भी इस किस्म के वसवसे का बड़ा सद्देबाब होता है। ऐसे हालात कसरत से पढ़े आदमी,
یہ دعائیں تو اس سے اللہ تعالیٰ حفاظت میں رکھتے ہیں. اور دوسری قسم وسوسے کی جو وہم کی شکل میں آتی ہے اور آدمی کو پریشان کرتی ہے, اس کا علاج یہ ہے کہ اللہ کی پناہ مانگے اور اس وسوسے کے خلاف پر عمل کرے. اور تیسری قسم اللہ بچائے وہ ہے جس میں تقریباً سبھی انسان مبتلا ہوتے ہیں, وہ ہے گناہ کا وسوسہ. یہ گناہ کر لو, یہ گناہ کر لو, یہ گناہ کر لو, اس سے بھی اللہ تعالیٰ نے پناہ مانگنے کا حکم دیا ہے. اس کی تفصیل اگر زندگی رہی تو انشاءاللہ اگلی جمعہ میں عرض کروں گا. اب وقت ختم ہو چکا ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ. الحمدللہ.